नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ा रसूलुहुन नबियुल करीम। मुहतरम सामीन कराम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला आपको खैरियत से रखे। 2022 ख़त्म हो चुका है और 2023 का आगाज़ हो चुका है। हम अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं कि 2023 में हमें कुरान मजीद का पूरा तर्जुमा सीखने और फिर इस पर अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम सूरतुल बकरा का इंशाअल्लाह 14वां रुकू पढ़ेंगे, सूरतुल बकरा का 30वां रुकू पढ़ेंगे और दूसरे पारे का इंशाअल्लाह 14वां रुकू पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वा और इज़ा जब तल्लक़्तुमुन निसा, जब तुम तलाक दे चुको अपनी बीवियों को, फबलगना वो जब वो पहुँच जाए अजलहुन्ना अपनी मुद्दत को, फापस ला ना तादुलुहुन्ना और तुम ना रोको उन्हें अन के यनकिहना निकाह करने से अज़वाजहुन्ना अपने शोहरों से, इज़ा जब तरादौ जब के राज़ी हों बैनहुम आपस में बिलमारूफ़ दस्तूर के मुताबिक मारूफ तरीके से, ज़ालिका इससे युअज़ु नसीहत की जाती है भी उसको मन जो काना है मिनकुम तुम में से युकमिनु ईमान रखता है बिल्लाहि अल्लाह पर वल यौमिल आखिरी और यौम आखिरत पर, ज़ालिकुम यही तुम्हारे लिए इसका पाकीज़गी है, लकुम तुम्हारे लिए व अतहर और सफाई है, वल्लाहु और अल्लाह यअलमु जानता है, व अंतुम और तुम ला तालमून नहीं जानते हो। और जब तुम औरतों को रजी तलाक दे चुको और वो अपनी इद्दत में भी ख़त्म कर लें तो फिर उनसे ना रोको कि वो बाहमी रज़ामंदी से मुनासिब तौर पर अपनी ही मर्द या किसी और से निकाह कर लें। इस अहकाम के साथ तुम में से उन लोगों को नसीहत की जाती है जो लोग अल्लाह पर और रोज़े आखिरत पर ईमान रखते हैं, और ये तुम्हारे लिए बहुत पाकीज़ा और सफाई की बात है और अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। आगे फरमाया वल वालिदातु और माएँ युरदिअना दूध पिलाएं औलादहुन्ना अपने बच्चों को, हौलैनी 2 बरस तक, कामिलैन पूरे, लिमन उसके लिए अरादा जो चाहे अन के युतिम्मा पूरा करना, रदा व दूध पिलाने की मुद्दत को जो पूरा करना चाहे, व अलल मौलूद लहू और वालिद पर रिज़्क़ हुन्ना उसका रिज़्क़ उसका खाना पीना, व किस्वत हुन्ना और कपड़ा बिलमारूफ दस्तूर के मुताबिक। यानी इसमें फरमाया गया कि वालिदा अपने बच्चों को 2 बरस तक पूरे मुकम्मल 2 बरस तक दूध पिलाएं और वालिद पर ये ज़िम्मेदारी आयद है कि वो इसके खाने का भी एहतमाम करे, इसके कपड़ों का भी एहतमाम करे दस्तूर के मुताबिक यानी मारूफ तरीके से। ला नहीं तुकल्लफून तकलीफ देता नफ्सुन किसी नफ्स को इल्ला मगर वुसअहा, अल्लाह तबारक व तआला किसी नफ्स को उसकी वुसअत से ज़्यादा तकलीफ नहीं पहुँचाता। ला ना तुदारा तकलीफ़ नहीं दी जाए वालिदतुन माँ को बिवालदिहा उसके बच्चे की वजह से, वाव लाना मौलूद लहू और ना वालिद को बिवालदिही उसके बच्चे की वजह से, व अलल वारिसी और वारिस के लिए भी मिसलू इस ज़ालिका ऐसा ही हुक्म है, फापस इन अगर अरादा फिर अगर दोनों चाहें फिसालन दूध छुड़ाना अनके तराद मिनहुमा दोनों रजामंदी से, व तशावुरन और बाहमी मशवरे से, फापस लाना जुनाखा गुनाह है अलैहिमा उन दोनों पर, वाह और इन अगर अरद तुम चाहो अन के तस्तरदिउ तुम दूध पिलाओ औलादकुम अपने बच्चों को अपनी औलाद को, फापस लाना जुनाहा कोई हर्ज नहीं है कोई गुनाह नहीं है अलैकुम तुम पर, इज़ा जब के सल्लम तुम दे दो तुम किसी दाई को, माँ जो आती तुम जो देना तुमने मुकर्ररा जो तुमने किया हुआ बिमारूफिन मारूफ दस्तूर के मुताबिक मारूफ तरीके से, वत्तकुल्लाह और अल्लाह से डरो, वालमू और जान लो अन्नल्लाह बेशक अल्लाह बेसदमा जो तामलूना तुम करते हो बसीर देखता है, और जान लो जो तुम करते हो अल्लाह तबारक व तआला उसे देख भी रहा है। और माएँ अपने बच्चों को पूरे 2 साल दूध पिलाएं, ये मुद्दत उसके लिए है जो पूरी मुद्दत दूध पिलाना चाहे, यानी जो चाहे तो जो चाहे इस मुद्दत को पूरी भी कर सकते हैं। और बाप पर फ़र्ज़ है कि वो बच्चे की माँ के खाने पहनाने का मुतल्लका होने की हालत में भी मुनासिब इंतज़ाम करे। किसी शख्स को भी इसकी बसात से बढ़कर तकलीफ़ नहीं दी जाती, यानी किसी शख्स को उसकी ताकत
سے بڑھ کر اس سے تکلیف نہیں دی جاتی۔ ماں کو اس کے بچے کی وجہ سے یا باپ کو اس کے بچے کی وجہ سے نقصان نہ پہنچایا جائے، اور یہی احکام بچوں کے وارثوں پر بھی عائد ہوتے ہیں۔ پھر اگر باہمی رضامندی اور مشورہ سے قبل از وقت دودھ چھڑانا چاہیں تو اس میں بھی کوئی گناہ نہیں ہے کہ اگر تم چاہو کہ اپنی اولاد کو کسی دوسری عورت سے دودھ پلوانا چاہو تو پلوا سکتے ہو، تم اس میں بھی کوئی گناہ نہیں۔ شرط یہ ہے کہ تم نے جو کچھ دینا مقرر کیا تھا وہ دستور کے مطابق انہیں دے دو، یعنی تم نے دائیا کو جو بھی دینا مقرر کیا تھا تم اسے دستور کے مطابق وہ چیز دے دو، یعنی معاوضہ دے دو، اور ہر حال میں اللہ سے ڈرو اور یقین جانو کہ اللہ تمہارے ان اعمال کو جو تم کرتے ہو یقیناً دیکھتا ہے، خوب دیکھ رہا ہے۔ والذین، اور جو لوگ یتوفون مر جائیں منکم تم میں سے، ویذرون اور چھوڑ جائیں ازواجن اپنی بیویوں کو، یتربصن وہ بیوائیں انتظار کریں، یعنی بانفسہن اپنے اوپر، اربعۃ اشہر، یعنی اب یہ مدت کی بات کی جا رہی ہے، یعنی وہ عدت نہیں ہوتی بھائی خامند مر جائے تو اس کے بعد، اب یہاں قرآن مجید میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ اربعۃ اشہر 4 مہینے تک وہ انتظار کریں، وعشرہ یعنی 10 دن، 4 مہینے 10 دن مدت اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی فرما دی ہے۔ فاپس اذا، پھر جب بلغنا وہ پوری کر لے اس مدت کو، اس عدت کو، اجلہن اپنی عدت کو، فاپس لانا جناحہ کوئی گناہ نہیں ہے، علیکم تم پر، فیما اس میں، فعلنا اس میں جو فیصلہ وہ کریں، فی انفسہن اپنے حق میں، بالمعروف دستور کے مطابق یعنی معروف طریقے سے، واللہ اور اللہ بے ساتھ ما جو تعملون تم کرتے ہو خبیر جانتا ہے۔ اور تم میں سے جو لوگ فوت ہو جائیں اور بیویاں پیچھے چھوڑ جائیں، ان کی بیواؤں کو چاہیے کہ وہ 4 ماہ 10 دن تک اپنے آپ کو نکاح سے روکے رکھیں، پھر جب یہ عدت پوری کر چکے تو تم پر اس کارروائی میں کوئی گناہ نہیں جو وہ جائز طریقے سے نکاح کے لیے کریں، اور اللہ تمہارے اعمال سے پوری طرح باخبر ہے، اور اس میں بھی تم پر کوئی گناہ نہیں کہ اگر تم عدت، واو لانا جناح گناہ علیکم تم پر، فیما اس میں، عرتم بھی کہ اشارہ کر دو، من خطبۃ النساء عورتوں سے نکاح کا، او یا اکنن تم یا چھپاؤ تم اس کو، فی انفسکم اپنے دل میں، علم اللہ اللہ جانتا ہے، اللہ خوب جانتا ہے، انکم کہ تم، ستذکرونہن ضرور ذکر کرو گے ان کا، ولیکن اور لیکن، لا تواخذوہن نہ کر دو وعدہ نکاح کا ان سے، سرن مخفی یعنی چھپے ہوئے طور پر، سرن چھپی ہوئی بات، یعنی سرن کوئی چھپی ہوئی بات کو کہتے ہیں، اللہ مگر ان کے تقولو یہ کہ کہو، قولاً بات، معروفہ مناسب طریقے سے بات کرو، اور لا نہ تعزمو اور تم عزم نہ کرو، تم پختہ عہد نہ کرو، عقدۃ النکاحی نکاح کا، حتیٰ کہ اس وقت تک، یبلغا کہ پہنچ جائیں، الکتاب عدت، اجلہ مقرر وقت، یعنی مقرر وقت 4 مہینے 10 دن تک، جب تک عدت پوری نہ ہو ان سے بات نہ کرے، اس کے بعد پھر آپ نکاح کا چاہیں تو کر سکتے ہیں، یعنی اسے چھپائیں یا مرضی آپ۔ وَعْلَمُوا اور جان لو، ان اللہ بے شک اللہ، یعلم جانتا ہے، ما جو کچھ فی انفسکم تمہارے دلوں میں ہے، فاحذروا پھر اس سے ڈرو، وَعْلَمُوا اور جان لو، ان اللہ بے شک اللہ، غفور بڑا بخشنے والا ہے، حلیم بردبار ہے۔ اس آیت مبارک میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں فرما رہے ہیں، اور اس میں بھی تم پر کوئی گناہ نہیں کہ تم عدت کے اندر ایسی عورتوں سے اشارہ نکاح کا خیال ظاہر کرو، اپنے دل میں نکاح کی خواہش پوشیدہ رکھو، اللہ کو معلوم ہے کہ تمہیں ان کا خیال ضرور آئے گا، لیکن مخفی طور پر ان سے کوئی وعدہ نہ لو، ہاں جائز طور پر ان سے کوئی بات کہہ سکتے ہو، اور اس وقت تک تم نکاح کا قصد نہ کرو، یعنی اس وقت تک ان سے، یعنی مدت کے اندر ان سے نکاح کا وعدہ نہ کرو جب تک کہ عدت پوری نہ ہو جائے، اور اس بات کو اچھی طرح جان رکھو کہ اللہ کو ان سب باتوں کا علم ہے جو تمہارے دلوں میں چھپی ہوئی ہے، اور اس بات کو تم جان لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان سب باتوں کا علم ہے جو تم نے اپنے دل میں چھپائی ہوئی ہیں، پس اس سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اور یقین جانو کہ اللہ بخشنے والا اور نہایت تحمل کرنے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں قرآن مجید کا ترجمہ پڑھنے، سیکھنے اور پھر اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔